کہ آپ نے آج ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मौलाना साहब, हम शुरू वहीं से करेंगे जो एक क्लिप बहुत वायरल हुआ आपका 72 हूरों के बारे में। तो उस पे कई लोगों ने बात की और कहा कि औरतों के लिए कोई ऐसी अट्रैक्शन नहीं है जैसे कि मर्दों के लिए बताई गई है। और हमारे यहाँ तो जैसे कई मौलाना हैं, चाहे मौलाना तारिक जमील हो या दूसरे, वो किस तरह के नक्शे बताते हैं कि 70 लिबास पहने होंगे फिर भी जिस्म नजर आ रहा होगा, और कई दूसरी तरह की बातें की जाती हैं जिसमें ये लगता है कि बहुत ही मतलब सिर्फ मर्दों के लिए ही जन्नत बनाई गई है और औरतों के लिए कुछ नहीं बताया गया। आपने भी कहा कि शौहर जो होगा उसके वो सरदार होंगी उन हूरों की, लेकिन बहुत सी औरतें ऐसी हैं जिन्होंने तलाक ले ली होगी, बहुत सी औरतें ऐसी हैं जिनकी शादियां ही नहीं होती, और दुनिया में तो औरतें एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करती। आपके ख्याल से वहां पे जो 72 हूरें होंगी वो क्या, अगर कोई बीवी होती है तो क्या वो बर्दाश्त करेगी? और ये एक इल्यूजन के तौर पे आप लोगों ने क्यों बना रखा है ट्रैक करने के लिए, जो खास तौर पे हमारे यहाँ जो कहना चाहिए यंगस्टर्स होते हैं, टीनेजर्स होते हैं, उनको अक्सर ये सुसाइड बॉम्बर्स भी इसी तरीके से क्यों निकलते हैं इस्लामिक वर्ल्ड से, जिन्हें ये बताया जाता है कहीं भी जाके काफिरों को मार दो या इधर जाके फट जाओ, उधर जाके मर जाओ, जन्नत में हूर मिलेगी। ये दुनिया आर्जी है और आगे की दुनिया ही जो है वो असल दुनिया है, ये कहकर यहाँ भी जीने नहीं दिया जाता। ऐसा क्यों है? देखिए, आपने एक वक्त सबसे पहले मैं 72 हूरों वाले पर ही आता हूँ। मुझे आप बताइए, दुनिया के अंदर भी मर्द को 4 शादी की इजाजत है, औरत को नहीं है। एक साथ में अगर शौहर का इंतकाल हो जाए या तलाक हो जाए तो दूसरी शादी कर सकती है, वो 4 भी हो सकती है, 5 भी, वो अलग मैटर है। लेकिन एक साथ में जैसे मर्द को इजाजत है 4 शादियां करने की, 4 बीवियां रखने की, तो क्या कोई औरत या किसी औरत की गैरत ये बर्दाश्त करेगी कि वो 4 मर्द रखे एक साथ में? एक सवाल। इसी सवाल से आपका जवाब बनता है 72 हूरों का। जन्नत में जाकर भी क्या कोई औरत उसकी गैरत ये बर्दाश्त करेगी कि वो 72 मर्द रखे वहां पर जाकर? जी ठीक है। या कोई औरत इस बात को कह सकती है अल्लाह से अपनी दुआ में कि अब तो अल्लाह सब बोल दे भोसड़ी के, या दुनिया में ये कहे कि अल्लाह मुझे 4 मर्द दे दे एक साथ में? मैं समझता हूँ अल्लाह ने कुरान में, दीन में औरत की इफ्फत और औरत की पाकदामनी का इतना ख्याल रखा है जिसका मैं समझता हूँ आज की औरत तस्वुर नहीं कर सकती, क्योंकि आज की औरत जो है वो बिल्कुल आजाद ख्याल है। आज की औरत ये चाहती है कि मैं इस्लाम के बताए हुए पर्दे पर बात ना करूं, मैं नमाज पर बात ना करूं, मैं कुरान पर बात ना करूं, मैं दीन पर बात ना करूं, बल्कि मैं एक आजाद ख्याल औरत हूं, मैं आज के वक्त की औरत हूं। मुझे जिंदगी अपने अपने जहन के हिसाब से, अपने दिमाग से हिसाब से जीने की आजादी मिलनी चाहिए। आज की औरत का ये ख्याल है, और ये ख्याल आया कहाँ से है वो भी एक लंबी कहानी है, उस पर भी अगर कभी आप चाहेंगे तो एक डिबेट उस पर भी हो सकती है कि मेरे अंदर, आपके अंदर ये आजाद ख्याली कहाँ से आई है जो हमने दीन को छोड़कर बेराह रवि को इख्तियार करना शुरू कर दिया है। दूसरी बात, आप इस चीज को अच्छी तरह से समझ लीजिए, कोई मुसलमान औरत इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगी और ना चाहेगी। अब तो सब बोल दे भोसड़ी के। देखिए, औरत मर्द की शादी से बच्चे पैदा होते, अगर एक औरत के 4 शौहर हो तो उसके लिए ये कंफ्यूजन लाजमी होगा कि भाई ये बच्चा किसका है। अल्लाह ने इस बात का बहुत ख्याल रखा है और औरत की पाकदामनी को यहाँ साफ दर्शाया है कि औरत जो है उस पर कोई इल्जाम, कोई बात इस तरह की ना आए कि भाई आपने कहां से कैसे ये बच्चा कंज्यूम कर लिया और ये बच्चा कैसे पैदा हो गया, किसका है। दूसरी बात ये, जन्नत में, क्योंकि मैंने पहले भी कहा था, मैं आज भी कहता हूं, जन्नत में जाने के बाद यानी दुनिया से जब आदमी आखिरत में जाएगा, ये कह देना कि साहब मौलवियों ने ऐसा तैयार कर लिया है, ये खाम ख्याली है, ये दीन से दूरी है, ये कुरान से दूरी है। जिस आदमी ने कुरान को पढ़ा होगा वो समझेगा कि कुरान ने जन्नत किन के लिए बनाई है और जन्नत का मतलब क्या है, जन्नत इंसान को क्यों मिलेगी और जन्नत जहन्नम अल्लाह ने क्यों बनाई है। ये सारी चीजें कुरान में जिक्र हैं। अगर कोई उसको पढ़ेगा तो उसको पूरे तरीके से, मैं समझता हूँ
کہ وہ قرآن کے ذریعے سے اس کو سمجھ سکتا ہے. اور میں دعوت دیتا ہوں سب لوگوں کو اس کو پڑھنے کی کہ وہ قرآن کو پڑھیں, قرآن کو سمجھیں. آپ کے سارے اشکالات, میں سمجھتا ہوں کہ جب بڑے بڑے انجینئر, فلاسفر اور ڈاکٹر جو یورپ میں پلے بڑھے اور جن کی پیدائش پر ہوئی, اور جب انہوں نے قرآن کو پڑھا, قرآن کی گہرائی میں وہ لوگ گئے تو ایمان لانے پر مجبور ہو گئے اور ایمان لائے. بڑی بڑی مثالیں اس کی دنیا کے اندر موجود. مولوی دیکھیں, مولوی اپنے عمل سے اتنا تو کر سکتا ہے کہ جیسے ہم نے یہاں فرقے تیار کر لیے ہیں, اپنی جماعتیں تیار کر لی ہیں, وہ تو مولوی کے بس میں ہے. لیکن مولوی کے بس میں یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ مجھے کیا ملنا چاہیے آخرت میں جا کر اور عورت کو کیا ملنا چاہیے آخرت میں جا کر. جیسے آپ نے اس دن بھی سوال کیا تھا, آج بھی, کہ عورت کے لیے کوئی اٹریکشن نہیں ہے. معاف کیجیے گا محترمہ, یہ کوئی دنیا داری نہیں ہے. آخرت جو ہے وہ ایک میرا اور آپ کا وہ تصور ہے جو مرنے کے بعد کی زندگی, اور اس زندگی میں اٹریکشن جیسی چیز کا کوئی مطلب نہیں بنتا. جنت کو اللہ نے یہ 72 حوروں کا جو مرد کے لیے کہا ہے, وہ اس لیے نہیں کہا تھا کہ یہ آدمی نماز پہ مرنے لگے یا زکوٰۃ زیادہ دینے لگے یا حج زیادہ کرنے لگے تاکہ مجھے 72 حوریں, اس لیے نہیں ہے. بلکہ اس لیے ہے کہ نیک عمل کی جزا یہ ہے اور برے عمل کی سزا ہوگا. اب اس میں حرام کی چیزیں کیا ہوں گی, آشائش کی چیزیں کیا ہوں گی, وہ بھی اللہ نے بتایا, اور جہنم میں تکلیف کی چیزیں کیا ہوں گی, وہاں کیا سلوک ہوگا بد عمل لوگوں کے ساتھ میں, زناکاروں کے ساتھ میں, چوروں کے ساتھ میں, بدماشوں کے ساتھ میں, وہ ساری چیزیں بھی قرآن میں بیان کی. تو یہاں اٹریکشن جیسا سوال تو کوئی بنتا ہی نہیں کہ صاحب اٹریکشن عورت کے لیے کیا ہے. یہ تو خالص دنیا داری کا ایک سوال ہے کہ صاحب میں کسی شاپنگ مال میں جا رہی ہوں لیکن میری مرضی کی کوئی چیز نہیں ملی. یہ دنیا تو ہے, دین یہ لیکن دین کیا ہے. مولانا صاحب ایک سیکنڈ. مولانا صاحب دیکھیں, اٹریکشن سے مطلب مردوں کو یہ اٹریکشن ہی تو دی گئی ہے کہ 72 حوریں ملیں گی, آپ نے بھی ابھی کہا. باقی ہر چیز کی غیرت کی بات ہو, شرم کی بات ہو, ہر چیز عورت پہ آ کے کیوں ختم ہو جاتی ہے؟ یہ اگر مرد جو ہے یہاں پہ 4 شادیاں کر رہا ہے تو عورت کو کیوں یہ حق نہیں دیا گیا؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ جی بچوں کا پتہ نہیں لگے گا تو ڈی این اے ٹیسٹ کس لیے ہے؟ آپ اگر نئے زمانے میں جا رہے ہیں تو نئے زمانے کو کوئی عورت 4 شادیاں کرنا چاہتی ہے یا کوئی 72 مرد چاہتی ہے, لیکن آپ لوگ اپنے لیے تو ہر چیز بتا رہے ہوتے ہیں کہ سب کچھ جائز ہے کیونکہ آپ مرد ہیں, آپ کو 72 حوریں بھی جائز ہیں, آپ کو 4 شادیاں بھی جائز ہیں, لیکن عورت کے اوپر ساری شرم اور ساری غیرت عورت پہ آ کے کیوں ختم ہو جاتی ہے؟ اور عورتوں کو آپ کہیں گے کہ پردہ کریں, عبایا پہنیں, برقعے پہنیں, اور مرد ایسے ہی گھومیں کیوں؟ مردوں کو بھی پردہ کرنا چاہیے. بہت سے مرد بھی اچھے گڈ لکنگ ہوتے ہیں تو عورتیں بھی دیکھتی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آنکھوں پہ پٹی لگا لیں. اور آپ اتنے سالوں پہلے کی چیز اگر ابھی آپ چاہتے ہیں اپلائی ہوں, آج بھی اپلائی ہوں, تو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب. اٹس کمپلیٹلی فری. اور دیکھتے رہیے ہمارے ساتھ گدھوں کی دنیا.